अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम डिस्कशन विद सॉल्यूशन के साथ मैं हूं आपका मेज़बान मुदस्सिर हुसैन। नाज़रीन, प्रोग्राम डिस्कशन विद सॉल्यूशन में आज कुछ एक अहम मामले पे डिस्कस करेंगे। ये मामला बहुत अहम है, इसलिए अहम है कि ये मामला हमारे इस मुआशरे के एक ऐसे पहलू को उजागर करता है जिसके लिए शायद हमारा इस्लाम भी हमें इजाज़त नहीं देता। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत की बात की जाए, उनके रवादारी की बात की जाए, उनके इखलाक की बात की जाए, उन असूलों की बात की जाए, तो शायद जो मजाज या जो सख्ती हमारे मुआशरे के अंदर इस वक्त चल रही है, तो शायद वो सख्ती हमारे इस्लाम में इस चीज़ की इजाज़त नहीं। आम तौर पे दरसी किताबों में हमने बचपन में भी किताबों में पढ़ा, और आम तौर पर हम आज भी किताबों में हमारे जो बच्चे हैं इस तबलीग को, इस दर्स को पढ़ते हैं कि हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर एक गैर मुस्लिम खातून कूड़ा फेंका करती थी, तो हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब मालूम किया उनकी तबीयत नहीं थी, वो मौजूद नहीं थी, कूड़ा नहीं फेंका गया, तो उसकी तबीयत ड्राफ्ट की गई, जिसके बाद उन्होंने इस्लाम कबूल किया। यही वजह है कि आज पूरी दुनिया के अंदर जहाँ 6 अरब से ज़ायद मुसलमान मौजूद हैं, वहाँ पर पूरी दुनिया के अंदर 2 अरब से ज़ायद मुसलमान मौजूद हैं। 6 अरब की आबादी में 2 अरब से ज़ायद मुसलमानों का मौजूद होना इस बात का वाज़ेह सबूत है कि हमारे प्यारे मज़हब इस्लाम में लोग बड़ी तरजीह के साथ आते हैं। पर सवाल ये है कि इस हवाले से, इस्लाम के हवाले से जो तशरी इस वक्त पाकिस्तान के अंदर पेश हो रही है, या जिस हवाले से एक जज्बाती रवैये इख्तियार किए जाते हैं, यकीनी तौर पे जो आज हमारे साथ मेहमान मौजूद हैं वो भी इस बात से इत्तफाक करेंगे कि हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुस्ताखी का कोई सोच भी नहीं सकता, और उसके हवाले से अगर कोई बात करता है तो उसको बर्दाश्त भी नहीं किया जा सकता। हमारे कानून में, पाकिस्तान के कानून में इस बात में वाज़े लिखा हुआ है कि अगर कोई इस चीज़ में मुलव्वस पाया गया और उसने ऐसी कोई गुस्ताखी की तो उसको सख्त से सख्त सज़ा दी जाएगी। लेकिन इस पे ये चीज़ भी वाज़े है कि इसमें माफ़ी का तस्वर भी नहीं कि हम माफ़ किया जाए और उसने माफ़ी मांग ली तो नहीं, इसका हवाले से भी कोई शायद वजाहत नहीं। आज हमारे साथ जो मेहमान मौजूद हैं, हम उस पहलू पे बात करेंगे कि जो डॉक्टर शाहनवाज का उमरकोट में वाक़या हुआ, इसके अलावा इस तरह के कुछ वाक़यात सवात में भी एक वाक़या रिपोर्ट हुआ, ये वाक़यात क्यों हो रहे हैं? क्या हमारा कानून थोड़ा सा कमज़ोर है? कानून में वो पॉइंट इतने वीक हैं, या ये वजूहात हैं कि हम प्रॉपर इस तरह की सज़ा नहीं दे सकते? लोग या तो इसको किसी और तरीके से या किसी और वजूहात की बिना पर भी इस्तेमाल करते हैं। 2 चीज़ें ज़रूर शेयर करेंगे आज अपने नाज़रीन के लिए कि एक मामला ये भी हो रहा है कि इसमें जज्बात भड़कते हैं, यकीनी तौर पे जज्बात होते हैं, और जज्बात को कंट्रोल किया जाना चाहिए और कानून के दायरे में होना चाहिए। हमारे साथ आज शरीके गुफ्तगू हैं सबूक सईद साहब, सीनियर एंकर पर्सन हैं, मजहबी प्रोग्राम भी करते हैं और सीनियर जर्नलिस्ट हैं। मजहब के हवाले से और ख़ास तौर पे जो हमारे रिलीजन्स के हवाले से बड़ा उनका अबूर हासिल है और इस हवाले से बड़ी उनकी रिसर्च भी है। सबूक सईद साहब सदर भी हैं डिजिटल मीडिया अलायंस पाकिस्तान के, उनको प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। और पुन्नल सारियो साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं, वो रवादारी जो तहरीक है वो उनके सदर भी हैं, और इस उमरकोट वाक़े पे उस हवाले से इनसे भी गुफ्तगू करेंगे। सबूक सईद साहब की इजाज़त से मैं सबसे पहले सारियो साहब से एक थोड़ा सा मुख्तसरन पहले पूछना चाहूँगा कि उमरकोट का वाक़या बेसिकली था क्या, और इसका इस वक्त तक स्टेटस क्या है? जी सारियो साहब। मेहरबानी सर, एक्चुअली ये था कि उमरकोट का वाक़या 12 रबीउल अव्वल थी, वो हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिन है, पूरे दुनिया में जो है वो सेलिब्रेट किया जाता है, और इसी हवाले से उमरकोट में भी सेलिब्रेट किया जा रहा था। तो अचानक वहाँ पे किसी ने बात की कि भाई कोई एक फेसबुक पे पोस्ट रखी हुई है जो हुजूर करीम के हवाले से जो है गुस्ताखाना पोस्ट है, और वो रखी गई थी शाहनवाज शाह के नाम से, कोई आईडी थी उस पे। अच्छा। लेकिन उस आईडी पे तस्वीर जो थी वो डॉक्टर शाहनवाज गुंबद की थी। अच्छा। तो इस बात पे जो है वहाँ पे सबसे पहले 10-15 कोई जमा हो गए, उन्होंने नमाज पढ़ी और उसके बाद इस बात को बढ़ाया। बाद में जो है हल्ला गुल्ला हुआ और पुलिस की गाड़ियों को, शॉप्स को, दुकानों को जो है वो जलाया गया, और बहुत मकसद इंतशार जो है ना फैला। तो इस पोजीशन ये तकरीबन 2-3 घंटे में तो ये पूरी दुनिया में जो है बात फैल गई,
اور اسی دوران جو ہے وہ ڈاکٹر شاہنواز خود جو ہے وہ اس کی جو اپنی آئی ڈی تھی ڈاکٹر شاہنواز کمبر کے نام سے جی اس آئی ڈی پہ وہ آئے اور انہوں نے جو ہے لائیو آ کر اور سیدھی بات کی کہ بھائی یہ میں نے کوئی ایسی پوسٹ نہیں رکھی ہے اور میں اس حوالے سے اپنے آپ کو پولیس کے حوالے بھی کرنے کے لیے تیار ہوں اور جو بھی ادارے آئے میں ان کو سیٹسفائی کرتا ہوں میں بات کروں گا ان سے اور میں بیسیکلی جو ہے وہ اس وقت وہ خود کراچی میں تھے جب یہ 12 ربیع الاول کا دن تھا اور یہ باتیں ہو رہی تھی کہا یہ نہیں جاتا کہ وہ یہ چیز ثابت ہونے کے بعد وہ خود کراچی چلے گئے تھے بھاگ کے گئے تھے یا چلے گئے تھے خود جی نہیں وہ ویسے پہلے ہی 2-3 دن پہلے سے ہی کراچی میں رہ رہے تھے کراچی میں تھے ٹھیک وہ کراچی گئے ہوئے تھے تو یہ بات جو ہے 12 ربیع الاول کو جو ہے یہ پوسٹیں آنا ہی 12 ربیع الاول کو فیک آئی ڈی سے شروع ہونا ہو گئی اچھا تو تقریباً 20-25 یا 50 پوسٹیں جو ہے نا دھڑا دھڑ وہ رکھی جا رہی تھی تو وہ اس سرزمین پہ موجود نہیں تھے یعنی عمر پور میں موجود نہیں تھے وہ چھٹی پر تھے اور کراچی گئے ہوئے تھے تو کراچی میں وہ کسی ہوٹل میں رہ رہے تھے تو یہ ساری جب باتیں ہوئی اور ان سے پہلے ان کے ابو نے رابطہ کیا اس کے بعد وہ ایس ایچ او تھے عمر پور کے انہوں نے رابطہ کیا ایس ایس پی نے بات کی اس کے بعد اس کو کہا گیا کہ ہم آ رہے ہیں تو انہوں نے ان کو ایڈریس دی کہ میں فلان ہوٹل میں ہوں وہاں پہ آئے پولیس وہاں پہنچی اس کو پھر وہاں سے پولیس لے کے آ رہی تھی عمر کوٹ کے لیے تو بعد میں جو ہے وہ تقریباً یہ 8 گھنٹے کی کوئی معلومات نہیں کہ وہ کہاں تھے کیا تھا 8 گھنٹے کے بعد یہ بات سریاب آئی کہ بھائی اس کو جو ہے پولیس نے انکاؤنٹر میں جو ہے ایکسٹرا جوڈیشل کلنگ میں مار دیا ہے تو جب یہ بات آئی تو پھر وہ سارا جو ہے نا یہ صورت حال ہوئی اور اس کے بعد بھی ایک وہاں پہ جنہوں نے ان پہ الزام بھی لگایا تھا اور سب سے زیادہ سرگرم تھا وہ تھے پیر عمر سرندی اس کے بعد پولیس نے ان کو وہاں پہ ہاسپٹل بلایا جہاں پہ لاش پڑی تھی اور اس کے ڈاکٹر شاہنواز کے فادر کو بھی بلایا گیا وہ صرف اس حوالے سے کہ بھائی وہ تصدیق کریں کہ یہی شاہنواز ہے یا نہیں ہے تو بہرحال وہ وہاں گئے تو اس کو پہلے تو ان کے فادر کو لاش نہیں دی گئی عمر سرندی کو کیوں بلایا گیا جی سرندی کو بھی وہاں پہ بلایا اسپتال میں سرندی وہیں موجود تھے اس کے بعد جب ایمبولینس میں لاش رکھی گئی تو تقریباً میرپور خاص سے عمر کو ان کا جو ڈاکٹر شاہنواز کا گاؤں ہے وہ تقریباً 1 گھنٹے کا فاصلہ ہے تو 1 گھنٹے کے فاصلے پر وہ پہلے ہی وہاں پہ لوگوں کو ان کے گاؤں میں جمع کیا گیا جو ہے سرندی والوں نے اچھا ٹھیک اچھا سارے صاحب ہمارے ساتھ ہی رہے گا ہمارے ساتھ ہی رہے گا میں سبوق صاحب سے بھی سوال پوچھنا چاہتا ہوں ہمارے ساتھ رہے گا سبوق بھائی آپ نے سنا ساریو صاحب کی گفتگو سارا قصہ سارے انہوں نے داستان بیان کی جہاں تک ایف آئی آر پہ میری تھوڑی سی نظر پڑی تو اس میں یقینی طور پہ پولیس والوں کے نام بھی لکھے ہوئے ہیں ساروں کے نام لکھے ہوئے ہیں لیکن میں ایک چیز پہ بڑا حیران ہوا جو ساریو صاحب نے بات کی کہ ایک فیک آئی ڈی سے پوسٹ رکھی گئی جس کی تردید کی ڈاکٹر شاہنواز نے مجھے وہ نہیں سمجھ آیا کہ اس فیک آئی ڈی کی حوالے سے اس کی تصدیق کے حوالے سے اس عناصر کا ذکر اس ایف آئی آر میں کیوں نہیں لکھا گیا اس حوالے سے بینگ ڈیجیٹل میڈیا الائنس کے صدر آپ سمجھتے ہیں کہ وہ فیک آئی ڈی کی کیا قانونی حیثیت ہوگی اس کو کیسے سزا کے دائرہ کار میں لائے گا کیونکہ مین فیکٹر تو وہ فیک آئی ڈی بنی ہے نا بہت شکریہ مدثر صاحب اور ساریو صاحب نے اس واقعے کی تمام تفصیلات ہمیں بتائی ہیں یہ جو بات آپ کر رہے ہیں کہ ایف آئی آر میں اس شخص کا نام موجود نہیں ہے جو جس نے فیک آئی ڈی بنائی اور فیک آئی ڈی بنا کر اس کے اوپر یہ ویڈیو اپلوڈ کی کیونکہ تو سائبر کرائم کا کیس ہے تو اصولی طور پر تو یہ تو الگ سے ایک معاملہ ہے جسے ڈیل ہونا چاہیے کسی کی فیک آئی ڈی بنا کر اس کے اوپر کوئی بلاسفیمس قسم کا کانٹینٹ کوئی شخص کریٹ کرتا ہے اسے پکڑا جانا چاہیے میں آپ کو ذاتی طور پر ایک بات بتاؤں کہ شیلڈن پوورٹ کے نام سے ٹویٹر پر ایک آئی ڈی بنائی گئی تھی جس میں تصویر میری لگی ہوئی تھی
اور یہ تقریباً 1.5 سال تک رہی اور اس کے اوپر توہین امیز مواد جو ہے ٹویٹر پر یہ چلا جاتا رہا اور میں نے کئی بار ٹویٹر کو بھی لکھا اور فیس بک پہ پوسٹیں لگائیں کہ یہ جو آئی ڈی ہے پتہ نہیں کس کی ہے اور یہ غلط قسم کا کانٹینٹ جو ہے کریٹ کر رہا ہے، لیکن بعد میں اس نے اپنا وہ پکچر میری وہاں سے ہٹا دی. تو ایشو اصل میں یہ ہے کہ یہ معاملہ تو ٹوٹلی مختلف ہے کہ ہمارے جو سائبر کرائم کے ادارے ہیں، ایف آئی اے کا جو سائبر ونگ ہے وہ ان چیزوں کو کس طریقے سے دیکھتے ہیں. اور پاکستان میں تو اب یہ جو معاملہ ہے یہ گلی محلے کا معاملہ بن چکا ہے. مجھے آپ اچھے نہیں لگتے اور میں چاہتا ہوں کہ آپ کو پھنسانا ہے اور جو آلہ قتل ہے وہ سوشل میڈیا بن چکا ہے. اب تک خوف لے کر آپ کے پیچھے بھاگنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ کو کسی جگہ حملہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. میں آپ کے خلاف کانٹینٹ کریٹ کروں اور اس کا لنک مذہبی لوگوں کو بھیج دوں اور کسی خاص جماعت کو بھیج دوں تو وہ شام تک آپ کا ویسے ہی کام پورا ہو جائے گا. اور یہ عجیب و غریب واقعہ ہے کہ آپ کو جڑا والا جو واقعہ ہوا اس میں سیم اسی قسم کی واردات استعمال کہ وہاں جو سوات کا واقعہ ہوا تھا وہ بھی تو ہوا تھا نا، ایک سوات کا ہوٹل کے ویٹر کے ساتھ طلق کلامی ہوئی. اور وہاں وہ تو ہے، میں کہہ رہا ہوں کہ جو جڑا والا واقعہ ہوا نا اس کے اندر بھی ہوا کہ دو مسیحوں کے آپس میں کسی بات پر کلیش پیدا ہو چکا تھا اور وہ بھی سارا فیک واقعہ تھا، یعنی من کو خود کیا گیا تھا اور وہاں پر بات والا واقعہ جو آپ بیان کر رہے ہیں یہ تو اصل میں ایک یہ ہے کہ ہمارا جو سوشل میڈیا ہے اس کا جو رول ہے سوسائٹی میں نفرتوں کی آگ کو بڑھانے میں، تو یہ تو ایک گورنمنٹ کا رول بنتا ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ ہماری جو یونیورسٹیز ہیں پاکستان میں 250 یونیورسٹیز ہیں اور مور 50,000 مدرسے ہیں، تو اس کے اندر کیا سوشل میڈیا کا استعمال کیسے ہونا چاہیے اور ہمیں اس طریقے سے جو فیک نیوز آ رہی ہیں، مس انفارمیشن ہے، ڈس انفارمیشن ہے، اپنے بچوں لیکن سبوک بھائی ایک چیز ہے نا، آپ سے سوال ضرور پوچھتا ہوں نا کیونکہ آپ تو جرنلسٹ، آپ ساری صورتحال سے واقف ہیں. کیا ہمارا قانون کمزور ہے؟ کیونکہ قانون تو موجود ہے نا، بلاسمی سے ریلیٹڈ قانون موجود ہے، کیا وہ کمزور ہے جو لوگ اپنا ہاتھ میں خود لیتے ہیں قانون، یہ چیزیں فیصلہ خود ہی کرتے ہیں؟ اس پر میں تو سب سے پہلے اس میں اویئرنیس کی بات کروں. قانون بنانا بڑا مسئلہ نہیں ہوتا، قانون کے بارے میں لوگوں کو اویئر کرنا یہ سب سے امپورٹنٹ بات ہوتی ہے. آپ یہ دیکھ لیں کہ پاکستان میں ہندو میرج ایکٹ بنا ہوا ہے لیکن ہمارے ہندو بھائیوں کو پتہ ہی نہیں ہے کہ جو ایکٹ ہے وہ کیا بنا ہوا ہے. آپ نے اویئر نہیں کیا لوگوں کو، تو وہ میں اسی طرف میں آ رہا ہوں کہ یہ جو کیا کہتے ہیں ہماری یونیورسٹیاں ہیں، ہمارے مدارس ہیں، لوگوں کے ہاتھوں میں آپ نے موبائل پکڑا دیے لیکن یہ بتائیے کہ اس موبائل آپ کا ہاتھ موبائل یہ ایٹم بم سے زیادہ خوفناک ہے. یہ سیکنڈز کے اندر بستیوں کی بستیاں تباہ کر سکتا ہے. اور زیادہ تر نہیں جائیں آپ، صرف 1 مہینہ پہلے یو کے میں کیا ہوا کہ وہاں پر فیک نیوز کی وجہ سے کس طریقے سے پورا یو کے آپ کا درم برم ہو گیا. سوشل میڈیا کی وجہ سے ہسٹری میں فرسٹ ٹائم امریکہ کی ہسٹری میں کیپٹل ہل پر حملہ ہوا سوشل میڈیا کی وجہ سے. اچھا پھر ٹرمپ کا اکاؤنٹ جو ہے سسپینڈ کرنا پڑا. وہ ملک جو پوری دنیا میں یہ باتیں کرتا ہے کہ فریڈم آف ایکسپریشن ہونا چاہیے، اس ملک ٹویٹر انتظامیہ سے درخواست کی کہ آپ ٹرمپ کا اکاؤنٹ جو ہے بند کر دیں. اسی طرح مودی کی جو الیکشن ہے 100 سے زیادہ حلقے ہیں سوشل میڈیا پر. تو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اتنا بڑا مواد آپ لوگوں کے ہاتھوں میں آ چکا ہے، انفارمیشن کا فلو ہے بہت زیادہ اور آپ کے پاس ٹائم ہی نہیں ہے کہ آپ اس کو کنفرم کریں. تو میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ سوسائٹی کی اویئرنیس بہت زیادہ ضروری ہے. اس میں جہاں یونیورسٹیز میں نصاب ہونا چاہیے، مدرسوں میں بچوں کو بتانا جانا چاہیے، تو ٹی وی پر، ریڈیو پر، اخبارات میں جو کیمرا نے یہ اصول بنایا ہوا ہے کہ 10% کانٹینٹ آپ سوسائٹی کی اویئرنیس کے لیے کریٹ کریں. مجھے سبق بھائی ایک اور فیکٹر وہ بھی تھوڑا سا شیئر کروں گا. لوگوں کے ذہنوں میں ایک ذہنوں میں ایک بات آتی ہے، وہ کیا کرتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ سائلم اپلائی کر لیں گے، ہم اس طرح کی کوئی چیز کریٹ کر لیں گے، لوگ ہم پہ ذرا غصہ کریں گے تو ہم کسی ایسے ملک میں سائلم اپلائی کر لیتے ہیں. آپ اس چیز سے اتفاق کرتے ہیں کہ یہ لوگ اس طرح بھی کرتے ہیں جان بوجھ کے اس طرح کی حرکات کرنے کے پیچھے ایک وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے؟ اچھا دیکھیں میں آپ کو تھوڑا سا مدثر صاحب کی میری بات میں اس میں جو ہے نا بڑی ڈریگ ہو جائے گی اس پر بھی میں لیکن بنیادی بات یہ کہ یہ معاملہ سارا اویئرنیس کی حد تک میں نے سوشل میڈیا کا اور جو سائبر کرائم ہے اس کو الگ سے کر کے اب میں تھوڑا سا اس بات پر آتا ہوں جو آپ نے پچھلا سوال کیا تھا وہ بڑا امپورٹنٹ سوال ہے. وہ سوال اصل میں یہ ہے کہ سوسائٹی کا کیا فرض بنتا ہے. کیا محض الزام لگانا کافی ہوتا ہے؟ آپ صرف الزام لگائیں اور الزام لگانے کے بعد آپ کا یہ کام بنتا ہے کہ آپ متعلقہ تھانے میں جائیں، معاملہ کورٹ میں جائے، وہاں سے فیصلہ آئے
اور فیصلے کی روشنی میں سارا کچھ ہونا چاہیے. لیکن پاکستان کے اندر ایک اور ایشو یہ ہے کہ آپ کے سامنے آسیہ مسیح کا معاملہ ہے. وہ کورٹ میں گیا، سپریم کورٹ نے اس کو بری کیا، اس کے باوجود پاکستان کی سڑکوں پر احتجاجی مظاہرے ہوئے اور سارا معاملہ خراب ہوا. اور اس واقعے میں آپ کو پتا ہے کہ ہمارے ایک گورنر پنجاب سلمان تاثیر کی جان چلی گئی اور رکن قومی اسمبلی اور منسٹر جو تھے اس وقت سٹنگ شہباز بھٹی صاحب کی جان چلی گئی. اور شہری رحمان کے لیے زندگی کا ایشو ہو گیا تھا، آپ کو انہیں امریکہ بھجوانا پڑا سفیر بنا کر. تو یہ مطلب مسئلہ کورٹ نے ڈیسیژن دے دیا. تو ہمارے لوگ اس معاملے پر کورٹ کے ڈیسیژن کو بھی ماننے کے لیے تیار نہیں ہیں. وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ عالمی دباؤ کی وجہ سے سارا کچھ ہوتا ہے. لیکن مسئلہ اس میں یہ ہے کہ علماء کرام کا یہ فرض بنتا ہے، گورنمنٹ کا یہ فرض بنتا ہے کہ لوگوں کو سمجھائے کہ آپ کا کام صرف اتنا ہی تھا کہ آپ نے فیل کر دیا، اب وہاں جانا چاہیے. اب اگلی بات آپ کہہ رہے ہیں کہ مطلب کہ آپ نا لوگ اسائلم لینا چاہتے ہیں، تو میرا خیال ہے سب پہلے تک تو اسائلم لینا آسان تھا، لیکن ابھی اسائلم لینا بھی آسان نہیں رہا. اب آپ کو بتایا کہ اس وقت جو کرنٹ سچویشن ہے، آپ کے اوپر تو کئی ممالک نے ویزے بند کر دیے ہیں اور وہ آپ کچھ نہیں کر رہے ہیں. آپ کے ٹھیک ٹھاک ہے، شکر آپ کو ویزا نہیں دیتے. اور آپ بتائیں جرمنی نے اپنے بارڈر بند کر دیے ہیں، بارڈر پر باقاعدہ فورسز وہاں کھڑی ہو گئی ہیں. وہ دیکھیے کہ ہو رہا. تو یہ جو ساری چیزیں اصل میں ان کا تعلق تھوڑا سا ہماری سوسائٹی کے ساتھ بھی ہے. ہم ذرا سوسائٹی کو تھوڑا سا ڈیپ طریقے سے انڈرسٹینڈ کریں کہ یہ انتہا پسندی کس طریقے سے ہو رہی ہے. ثبوت بھائی تھوڑی سی مجھے اجازت دیجیے، میں ساریو صاحب کے پاس جانا چاہتا ہوں، پھر اس کے بعد ہم اجازت ان سے لیں گے، پھر آپ کے ساتھ کنٹینیو کریں گے. ساریو صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. ساریو صاحب آپ ہمارے ساتھ موجود ہیں؟ جی ساریو صاحب آپ ہمارے ساتھ موجود ہیں؟ جی ساریو صاحب تھوڑا سا میں اس واقعے پہ دوبارہ آنا چاہتا ہوں، کیونکہ سندھ کا جو کلچر ہے وہ بڑا پیارا اور خوبصورت کلچر ہے. ہمارے سندھ میں اسلام کی ایک جس طرح کی بنیاد ہے، اس میں تو رواداری اور سندھ کی اعلیٰ مثال موجود ہے کہ وہاں پہ اقلیتیں موجود ہیں. عمر کوٹ میں 50% سے زائد اقلیتیں ہیں، لیکن وہ ہم ان کے مذہب کا خیال کرتے ہیں، ان کے ہندوازم کا خیال کرتے ہیں اور وہ مسلمانوں کا خیال رکھتے ہیں، اور رواداری کی ایک اعلیٰ مثال عمر کوٹ کے اندر ملتی ہے. لیکن سوال میرا ایک اور معلوم ضرور کرنا چاہوں گا کہ یہ والے جو فیکٹر ہیں، جیسے آپ نے عمر سرندی کا ذکر کیا، یہ والے فیکٹر کب سے ایکٹیو ہوئے ہیں سندھ کے اندر؟ کیونکہ سندھ کے اندر ہمارا تعلق بھی سندھ سے ہے. ہم نے سندھ میں دیکھا کہ شیعہ سنی کی کوئی بات نہیں ہوتی تھی، شیعہ سنی کٹھے محرم الحرام میں ہوتے تھے، 12 ربیع الاول میں کٹھے ہوتے تھے. اب تھوڑے سے اختلافات آ گئے ہیں، اب اس طرح کے واقعات بھی ہو رہے ہیں، کسی کے اوپر سختی برتی جاتی ہے. تو آپ تھوڑا اس پہ روشنی ڈالیں گے، یہ اس طرح کے واقعات کب سے رونما ہونا شروع ہوئے؟ یہ پہلا واقعہ تو ہے، لیکن اس کی بنیاد کب سے ہے ویسے؟ میرے خیال میں بیسیکلی اگر ہم دیکھیں تو شروع سے سندھ کی جو سندھ کا جو کلچر ہے یا سندھ کی جو رہن سہن ہے، تو اس حوالے سے اگر ہم دیکھیں گے تو یہاں پہ جو جی مثال ہمیں یہاں پہ عید اور ہولی اور دیوالی ہم کٹھے مناتے ہیں. تو اس طرح کے بہت سارے صرف عمر کوٹ میں نہیں بلکہ پوری سندھ میں. اور یہاں پہ صوفیاء کرام کی تعلیمات کا بہت اثر ہے. شاہ لطیف کا، شاہ عنایت شہید کا، سامی کا، گور رام ہے. تو اس حوالے سے یہاں پہ سنت صوفی درویش وہ بہت سارے ان کی تعلیمات کا اثر ہے. تو اسی وجہ سے سندھ میں جو ہے نا وہ اس طرح کی اگر کوئی چیزیں ہوتی ہیں تو اس میں ریزسٹ بھی سندھ میں اسی وجہ سے پاکستان کے اور صوبوں سے زیادہ جو ہے یہاں پہ ملتی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ عمر کوٹ میں بالکل آپ کی بات صحیح ہے کہ عمر کوٹ میں جو ہے وہ تقریباً 56% جو ہے وہ ہندو آبادی ہے، تو کچھ جو ہے مسیح رہتے ہیں وہاں پہ، تو باقی جو ہے وہ مسلم رہتے ہیں. تو اس حوالے سے یہ شاید پاکستان میں ایسا ضلع ہے جہاں پہ اکثریت میں مسلم نہیں ہے، نان مسلم جو ہے وہ اکثریت میں ہے. اچھا سارے صاحب ایک سوال پوچھوں آپ سے، ایک سوال آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں. جی سارے صاحب ایک سوال پوچھنا چاہتا ہوں، کیونکہ یہ سوال بھی سوشل میڈیا پہ آتا ہے. کہتے ہیں یہ ایکٹیوسٹ جو ہے نا، سماجی کارکن آپ ہیں یا دیگر جو بھی سماجی کارکن ہیں،
वो शायद इस्लाम के बारे में इतना जान पहचान नहीं रखते, इतना इल्म नहीं रखते, वो तभी इसके खिलाफ हैं, वो ये समझते हैं आप लोग खिलाफ हैं। ये थोड़ी सी वजाहत कर दीजिएगा कि खुदा न खास्ता आपका कोई ऐसा इरादा तो नहीं है। जी जी, मैं समझता हूँ कि हमारे यहाँ जो भी मकसद वो जो सिविल सोसाइटी से वाबस्ता लोग हैं या जो भी मुख्तलिफ पॉलिटिकल वर्कर्स हैं या कॉम्प्रेस कारकुन या रहनुमा है, अब हम सारे जो भी मुस्लिम हैं वो जाहिर है वो स्कूल में भी पढ़ते हैं, वो मस्जिद में मदरसे में भी दीनी तालीम लेते हैं और उसके बाद जो है वो मुख्तलिफ डिग्रियां वगैरह लेते हैं। और खुद हमारे निसाब में आप अगर देखें तो हमारे निसाब में दीनी तालीम तो फर्स्ट से यानी जब हम नर्सरी से पढ़ना शुरू करते हैं तो नर्सरी से जो है आला डिग्रियों तक जो है हमें दीनी तालीमात मिलती है। तो ये है कि मैं सिर्फ ये कहूँगा कि भाई देखें इस मामले में आप सिर्फ ये देखें कि हम सब कलमा गो हैं, किसी कलमा गो का एक्स्ट्रा जुडिशियल किलिंग हो और उसके बाद उसकी लाश को जलाया जाए, ये हम कलमा को है, हम मुसलमान हैं, किसी मुस्लिम की लाश अगर आप जलाएंगे तो बाकी क्या रह जाता है? हम तो भाई वो बाकायदा तुरबत बनाते हैं और उसमें जो है वो तदफीन करते हैं। तो यहाँ पे अगर ये जलाना वगैरह शुरू होगा तो मतलब आप इस चीज से सारे साहब आप इस चीज से मैं समझता हूँ कि यहाँ पे कानून की कमजोरी ये है कि कानून बनाने के वक्त तो वो ज्यादातर जो है वहाँ पे हाथ उठाकर और कानून बना लेते हैं, लेकिन उस कानून के बिजनेस रूल्स नहीं बनते या वो भी बन जाते हैं तो उसके बाद उस पर अमल नहीं होता। अगर कानून की हुक्मरानी होती तो इस तरह के सवाल और उमरकोट जैसे वाक़यात पेश नहीं आते। सही, मतलब आप सारे साहब इस चीज से इत्तेफाक करते हैं? सारे साहब आप हमारी आवाज सुन रहे हैं? जी जी, वहाँ पे इस तरह के वाक़यात लाजमी तौर पे होंगे। जहाँ सेकुलर रियासतें होंगी वहाँ पे इस तरह के मामला कम है। और आप ये देखेंगे भाई ये ब्लास्फेमी या दूसरे बहुत सारे कवानीन ये तो सारे जिहाद के बादशाही दौर में बने थे और उसके बाद अभी फोर्स कन्वर्जन का पीपल्स पार्टी के दौर में भी सिंध असेंबली ने पास किया, वो मुलाओं के प्रेशर में आके वो जो है फोर्स कन्वर्जन का वो मंजूर किया हुआ असेंबली का कानून वो भी जो जी। सारे साहब आप इस बात से इत्तेफाक करते हैं? सारे साहब, कुनल सारे साहब आप हमारी आवाज सुन रहे हैं? जी तो उनका वास्ता है। ठीक, कुनल सारे साहब मैं पूछना ये चाह रहा हूँ सारे साहब आपसे कि कोई भी इस तरह की गुस्ताखी करता है, कोई भी अपने जुबान पे अगर कोई ऐसा शख्स बोलता है तो हम बिंग मुसलमान इस बात का अकीदा रखते हैं कि उसको कानून के मुताबिक सख्त से सख्त सजा मिलनी चाहिए। आप भी इस बात से इत्तेफाक करते हैं? जी मैं बिल्कुल इत्तेफाक करता हूँ, लेकिन अब भी 55 मुस्लिम लड़के इसी केसों में जो है जेल में बंद है, ठीक है। उसके अलावा बहुत सारे वो अभी दानेश्वर अयूब खुश होते हैं, अमर जलील पे इसी मुला सरहदी ने 50 लाख इनाम रखा कि इसको कत्ल करके आओ, मैं आपको 50 लाख दूंगा, अमर जलील पे। तो यहाँ पे तो ये इसी तरह जो है ना फतवाएं जारी करते हैं, मुफ्ती भी नहीं है लेकिन फतवा देना उनका जो है बस वो अपना राइट समझते हैं। तो असल बात यह है कि हम चाह रहे हैं कि जो कानून मौजूद है अभी इस केस में मैं कहता हूं कि भाई अगर कोई पोस्ट गलत या सही कोई पोस्ट आती है फेसबुक पे तो उस पे साइबर क्राइम का केस है या पुलिस का केस है कि लेकर उसको तो एफआईआर में साइबर क्राइम को क्यों नहीं इन्वॉल्व किया गया? कि साइबर क्राइम की क्या गफलत है और उसमें उस अकाउंट बनाने वाले को क्यों नहीं इन्वॉल्व किया गया? सारे साहब एफआईआर तो आपने देखी होगी, तो उसको उन अनासर को क्यों नहीं इन्वॉल्व किया गया जिसने फेक अकाउंट बना के डॉक्टर शाहनवाज के नाम से पोस्ट मैं यही कहता हूँ कि देखिए ना उन अनासर का किसको पता है? उन अनासर का तो उनके वर्षा को पता ही नहीं था ना कि उसको किसने इन्वॉल्व किया, किसने ये फेक आईडी को चलाया जो सालों से बंद है और उसके बाद वो आईडी चलती है और उस पे एक दिन में 100 पोस्ट लगाई जाती है और वो खुद बंदा कह रहा है आखिर तक उस पे यार तशद्दुद हुआ है। सही, वो उस इतना सारा तशद्दुद हुआ है इसीलिए तो उसका लाश जलाया
तशद्दुद की कोई खबर सही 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 सही। सारियो साहब जी, सारियो साहब बहुत बहुत अगर आप जी, सारियो साहब बहुत बहुत शुक्रिया, आपने तफसीलात इस हवाले से आगा की। पुलिस मेरी एक जी जी, बोले बोले सारियो साहब। 2 लाख जी पुलिस किसी बंदे पे तशद्दुद करती है तो वो नहीं उगलेगा। सही सही सही, ठीक हो गया सारियो साहब, आपका बहुत शुक्रिया, आपने अपना कीमती वक्त दिया और आपने वहाँ के हालात और वाक़यात के बारे में हमारे नाजरीन को आगाह किया। हम गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे सबूक सईद साहब से दोबारा से। सबूक साहब, आपने पुनल सारियो साहब की सारी गुफ्तगू सुनी, उनकी हवाले से जो भी तफसीलात थी उन्होंने सब खदशात का इजहार किया। अब 2-3 बातें हम आखिर में प्रोग्राम के इख्तिताम की तरफ जा रहे हैं, 2 बातें आपसे ज़रूर करना चाहेंगे। एक तो सोशल मीडिया के ऊपर किस तरह की सख्ती होनी चाहिए या उस पर किस तरह का चेक एंड बैलेंस होना चाहिए, क्या हमारे अदारे इस हवाले से नाकाम हो चुके हैं? दोनों सूरतों में अगर कोई जानबूझ के ये हरकत करता है उसको भी सज़ा देनी इन्हीं अदारों का काम है, अगर किसी के खिलाफ कोई ऐसे प्रोपोगंडा करता है तो उनको भी सज़ा देना इन्हीं अदारों का काम है। तो दोनों सूरतों में कौन जिम्मेदार है? अच्छा मुदस्सिर साहब, लाजमी क्योंकि जुर्म और सजा का तयन नहीं होगा और किसी के खिलाफ आप फेक किस्म की एक्टिविटी करेंगे तो लाजमी इदारों का काम बनता है कि उनकी हिफाजत भी करें और जो लोग गलत कर रहे हैं उनको सजा भी दें, और इसके लिए कवानीन बने भी हुए हैं और कुछ मजीद उनमें तरमीम की जरूरत भी है। लेकिन कुछ चीजें ना बुनियादी तौर पर जिसकी वजह से इस किस्म के वाकयात होते हैं, तो कुछ वाकयात उसकी बुनियादी वजह यह है कि सोसाइटी में लोगों का एक्सपोजर भी नहीं है और लोग फ्रस्ट्रेशन का बहुत ज्यादा शिकार है, और वो जो गम और गुस्सा है ना वो इस तरीके से निकलता है। महंगाई भी है, आपको बात करने की इजाजत नहीं है, इस तरह की बहुत सी चीजें इंसान के दिमाग के अंदर गुबार पैदा करती हैं, उनका इजहार इस तरह होता है। लेकिन कुछ चीजें जरा नजरियाती तौर पर जिन्हें लोगों को क्लियर करना चाहिए। सबसे पहली बात तो यह है कि पाकिस्तान में कोई अकलीत अक्सरियत नहीं है, और मैं ये समझता हूँ कि कानून के अंदर भी जो लफ्ज अकलीत का लिखा हुआ ये गलत है। सब लोगों के पास पाकिस्तान का शनाख्ती कार्ड और पाकिस्तान के सारे शरीफ बराबर के शहरी हैं, इनमें ना कोई अकलीत है ना मजहब की बुनियाद पर तकलीफ दुरुस्त ही नहीं जमहूरी रियासतों के अंदर। दूसरी बात, अभी पुनल सारियो साहब कह रहे थे कि किसी कलमा गो मुस्लिम की लाश को जलाएंगे। भाई लाश किसी की भी जलाएं, वो कलमा गो हो या ना हो, मुसलमान हो या किसी और मजहब से ताल्लुक रखता हो, किसी की भी लाश को जलाना कानूनी तौर पर अखलाकी तौर पर दुरुस्त नहीं है। लेकिन हिंदू बरादरी के अंदर कुछ लोग अपनी लाशें जलाते हैं, उनका मामला है। हम किसी की लाश को जलाने के भले कोई मुसीब हो। तीसरी बात यह है कि झूठा इल्जाम जो है ना वो किसी के ऊपर आप लगाएंगे तो झूठ की कुरान ने भी सजा बयान की और पाकिस्तान के आइन ने भी सजा बयान की। तो यहाँ पर अगर ये जो उमर सरहंदी साहब हैं, तो उमर सरहंदी साहब ने इल्जाम लगाया तौहीन रिसालत का और इस बुनियाद पर एक बंदे को मार दिया, तो अब क्योंकि उस इल्जाम साबित नहीं हुआ तो इल्जाम जिसने लगाया है और बगैर तहकीक को बंदा मारा है तो ये सजा उसको देनी चाहिए। यानी जो तौहीन का कानून है ना, ये कानून है वैसे हमारे यहाँ इस तरह के, अगर कोई वैसे तो सी क्लास का कानून है ना कि केस झूठा होता है तो उसके सी क्लास होता है, तो ये कानून है वैसे यहाँ इस मामले में। ये मैं कह रहा हूँ ये कानून होना चाहिए, क्योंकि गलत इल्जाम लगाने वाला मजहब के नजदीक में, क्योंकि ऐसे शख्स की आइंदा के लिए बताया जाए ये वो शख्स है जो झूठा था, इसकी आइंदा गवाही बिल्कुल नहीं की जाएगी, उससे उसका मनसब छीना जाएगा, क्योंकि एक झूठा शख्स कैसे वारिस रसूल हो सकता है। तो ये पूरा कानून को पूरी केस को लेके चलना चाहिए। आपने सबूक भाई आपने 62-63 की बात कही है, तो 62-63 में आजकल सियासतदान बड़े आते हैं, वो अमीर अली शाह साहब का पार्लियामेंट के लिए वो नहीं, मैं वो इसी तरफ आ रहा हूँ ना कि इस मामले में हमारे यहाँ एक पार्लियामेंटेरियन भी फूल पहनने गया था, अमीर अली शाह जामोद, अमीर अली शाह साहब जो MN है पीपल्स पार्टी के, उसी तो उसको 62-63 में या इस दायरे में आ सकते हैं, वो नाअहल हो सकते हैं? क्यों नहीं हो सकता? जिसने इंसानी जान ले ली झूठ की बुनियाद पर और उसने तहकीक ही नहीं की और जाके लोगों को जाके फूलों के हाल बना रहा है। लेकिन इसमें एक और चीज भी है। देखिए मिसाल के तौर पर आज से पहले अगर किसी शख्स को मसला होता था, वो अपनी जान बचाने के लिए मस्जिद में दाखिल होता था या फिर थाने में जाता था, थाना और मस्जिद उसको अमन की गारंटी देते थे। लेकिन यहाँ थाने में कोयटा में लोग मारे गए, स्वात के अंदर भी सेम वाकया हुआ, थाने के अंदर बंदे को मार दिया गया। अच्छा लाहौर के अंदर एक वाकया हुआ, थाने के अंदर बंदे को मार दिया गया। फिर ये आपके यहाँ पर पुलिस वालों ने, तो इन सारे पुलिस वालों को मुअत्तल कहते हैं। इसका मतलब पुलिस की ट्रेनिंग की भी जरूरत है, क्योंकि ये सिर्फ ऐसा वाकया नहीं है। सरगोदा के अंदर भी एक वाकया हुआ था, कुल्हाड़ी के साथ पुलिस वाले ने मार दिया और सलमान तासीर का कातिल भी एक पुलिस वाला था। तो ये जो पुलिस के अंदर ये सारी चीजें आ रही है, इसका मतलब है कि हमारी
गवर्नमेंट ने अभी तक कोई इस पे काम नहीं किया। नेक्टा जैसे इदारे का काम बनता है जी। कि वो ट्रेनिंग करवाए पुलिस के एहलकारों की कि वो इस तरह की हरकतें क्यों कर रहे हैं। सबक और भाई, तीसरी एक और सबक बात, भाई, तौहीन का जो इल्जाम है ना जी मुदस्सिर साहब, जी ये जो तौहीन है, तौहीन की सबको सजा मिलनी चाहिए। आप मुल्ला सारिया साहब से पूछे थे, तो जो हिंदुओं का मंदिर गिराए उसको भी तौहीन की सजा मिलनी चाहिए। जो मसीहों की इंजील जलाए या चर्च को जलाए उसको भी सजा मिलनी चाहिए। तौहीन का केस सिर्फ मुसलमानों के लिए नहीं है, बाकी मज़हब के लोगों के लिए भी है और उनके साथ भी होना चाहिए। जड़ावाला में अभी तक क्यों नहीं आप लोगों ने लोगों को पकड़ के आप उनको सजाएं दी? क्योंकि कुरान की तौहीन करना, इंजील की तौहीन करना बराबर की तौहीन है। और मुसलमान ये कहते हैं कि हमारा ईमान उस वक्त तक मुकम्मल नहीं होता जब तक वो इंजील पर और तौरेत पर ईमान पूरा नहीं लाते। जब उनका ईमान है तो इसका मतलब है कि तौरेत की तौहीन करने का मतलब मुसलमानों के ईमान की तौहीन करना भी है। तो आपने वहां पर क्यों उनको सजा नहीं दी? तो ये कुछ बड़ी मोटी और नजरियाती बातें हैं, ये होनी चाहिए। से आखिर में मुख्तसर में चाहूँ मुख्तसर इसका सवाल का जवाब दे आपको कि मजहबी प्रोग्राम भी करते हैं, मजहब के हवाले से बड़ी रिसर्च है, इस्लाम इस हवाले से क्या कहता है, मुख्तसर बताइएगा। इस्लाम में जब तक कोई किसी शख्स पर इल्जाम साबित नहीं होता तब तक उसे सजा नहीं दी जा सकती, और सजा देने का इख्तियार किसी भी फर्द के हाथ में नहीं है, वो अदालत देगी। अगर कोई शख्स खुद से जाकर किसी को मारता है वो कानून का, शरीयत का बराबर का मुजरम है, उसे सख्त से सख्त सजा देनी चाहिए। सही, बहुत बहुत शुक्रिया सबूक सही साहब, आपने अपना कीमती वक्त दिया और इस हवाले से तफसीली तौर पे गुफ्तगू की। नाजरीन, आज के प्रोग्राम में पुन्नल सारियो साहब रवादारी तहरीक के जो सदर थे वो भी मौजूद थे, और इसके अलावा सबूक सही साहब सदर डिजिटल मीडिया अलायंस पाकिस्तान सीनियर जर्नलिस्ट एंकर पर्सन हमारे साथ मौजूद हैं। इसके साथ अपने मेज़बान मुदस्सिर को दीजिएगा इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।